अस्सलाम वालेकुम। वतन की मोहब्बत एक फितरी जज्बा है जिसके लिए किसी दलील की जरूरत नहीं होती। इंसान जिस जगह पैदा होता है, जहाँ पलता बढ़ता है, जिन गली मोहल्लों में खेलता कूदता है, वहाँ के दरो दीवार से इश्क कर बैठता है, वहाँ के जर्रे जर्रे से उसको प्यार हो जाता है। खैर, इंसान की तो क्या ही बात है, वो तो फिर अशरफुल मखलूकात है। उसके पास अक्ल है, शऊर है, एहसासात हैं, जज्बात हैं। उसके अपने वतन से मोहब्बत करना कोई अलबेली बात नहीं। लेकिन अचंभे वाली बात यह है कि वो जो अशरफुल मखलूकात भी नहीं, वो जो महज हैवानात हैं, वो जो सरासर हशरात हैं, वो भी बेआईनी ही इंसान ही की तरह वतन की मोहब्बत से इतने सरशार होते हैं, इतने वतन परस्त होते हैं कि बात जब वतन की आती है तो वो भी मरने मारने से गुरेज नहीं करते, गाजी या शहीद कहलाने से गुरेज नहीं करते। आजमाना चाहते हैं तो आजमा लें, शेर की किचार की तरफ आंख उठा लें, लोमड़ी के बट को हाथ लगा लें, मक्खियों या बेड़ों के छत्तों को जरा आंच दिखा दें। जवाबी कार्रवाई में अगर उन मकानों के मकीन, उन बस्तियों के बासी काट खाने को ना दौड़े, मरने मारने पे ना तुल जाए, तो हैवानात और हशरात ही ना कहलाएं। खैर, ये तो थी आम मखलूक की कहानी, खा वो अशरफ हो, अफजल या दरमियानी। लेकिन अब मैं उन हस्तियों के हुब्बुल वतनी के किस्से जिक्र करने लगा हूँ जो हस्तियां अशरफुल मखलूकात में से भी अशरफ हैं, जो कामिल व अकमल हैं, जो अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के फरिश्तादे हैं, जो अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगम्बर व पैगम्बर ज़ादे हैं। अगर हम उनकी तालीमात पर एक नज़र दौड़ाएं तो वहाँ भी हमें वतन की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने और मुल्क से मोहब्बत करने का दर्स मिलता है। जरा सूरह माइदा आयत नंबर 21 तो देखिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में अपनी मकबूजा सरजमीन फ़लस्तीन को आज़ाद कराने की कैसी तड़प मौजूद है। यही तड़प ज़बान पे आती है, अल्फाज का रूप धारती है और कुरान का हिस्सा बन जाती है कि ए मेरी कौम, इस मुक़द्दस ज़मीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी है, और पीठ फेर कर पलटना नहीं, वरना तुम खसारा उठाकर पलटोगे। सूरह बकरा आयत नंबर 126 खोल कर देखिए कैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने देश और देशवासियों की फलाह व बहबूद के लिए दस्ते दुआ दराज किए हुए हैं कि ए परवरदिगार, इस जगह को अमन वाला शहर बना दीजिए और यहाँ के बाशिंदों को फलों से रोजी अता फरमा दीजिए। वतन की खाक जरा एड़ियां रगड़ने दे, मुझे यकीन है पानी यहीं से निकलेगा। ये तो थी गुज़िश्ता रसूलों की हुब्बुल वतनी के हवाले से कुछ पुरानी बातें। आइए अब जरा इसी हवाले से इमामुल मुरसलीन शफीउल मुज़न्निबीन अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी कुछ लासानी बातें कर लेते हैं। हुब्बुल वतनी की आला मिसालों की याद दहानी कर लेते हैं। मेरी पहली मिसाल की गवाह तिरमिज़ी शरीफ की अहादीस 3925 और 26 हैं कि मुशरिकीन मक्का ने जुल्म सितम के वो पहाड़ डाए हैं कि आका करीम मजबूरन शहर मक्का छोड़ आए हैं, मदीना की राहों के लिए ज़ाद राह बांध चुके हैं। जानिब मंजिल एक कदम बढ़ाते हैं तो दूसरे पे ठटक कर रुक जाते हैं, पीछे मुड़कर मक्का पे नजर दौड़ाते हैं, बार बार ये अमल दोहराते हैं और बिलाखिर एक टीले पर खड़े होकर शहर मक्का को मुखातिब करके वो दिलदोज़ कलिमात इरशाद फरमाते हैं जो कि आज भी तारीख और हदीस की किताबों में सुनहरी हुरूफ में ज़ब्त हैं कि ऐ शहर मक्का, तू कितना पाकीज़ा शहर है, तुझे क्या खबर, तू मुझे कितना महबूब है। अगर मुझे मेरी कौम ने तुझसे जुदा न किया होता तो मैं कभी भी तेरे अलावा कहीं और रहना पसंद ना करता। आला हुब्बुल वतनी की मेरी दूसरी मिसाल असहुल कुतुब बादा किताबिल्लाह यानी सही बुखारी शरीफ में मज़कूर है। हदीस नंबर 1886 में आता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफर से वापस तशरीफ लाते, दूर से मदीना की दीवारों पर नजर पड़ती तो अपनी सवारी तेज फरमा देते, और अगर किसी जानवर की पीठ पर होते तो मदीना की मोहब्बत में उसे एड़ लगाते ताकि जल्दी भागे और वापस मदीना की गुहारों में पहुंचा दे। सुभान अल्लाह, ये होती है असल हुब्बुल वतनी। दिल से निकलेगी ना मर कर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वफा आएगी। तो साबित हुआ कि जानदार खा अशरफुल मखलूकात हों या हैवानात और हशरात, अक्लमंद हो या अक्लबंद, बाशऊर हो या लाशऊर, अलगर्ज कुदरत ने हर खास आम, हर कसनाकिस जानदार की तबीयत में वतन की मोहब्बत वदियत कर रखी है। हर कोई अपनी बसात के मुताबिक अपने अपने दायरे कार में रहकर अपने वतन से इश्क निभाता है। अगर वतन की मिट्टी पे गैरों का बसेरा हो, देश की जमीन मकबूज हो, तो उस जानदार वतनवासी की जद्दोजहद ये होती है कि अपना वतन आज़ाद करवाए, और अगर आज़ाद हो तो कोशिश होती है कि उसकी आज़ादी बचाए, आज़ादी मनाए। लेकिन
آج کل انسانوں نے اور بالخصوص پاکستانی مسلمانوں نے حب الوطنی کے اظہار کا، جشن آزادی منانے کا جو طریقہ اختیار کر رکھا ہے وہ سراسر آزادی کی نعمت کی ناشکری ہے۔ جی ہاں، بالکل ناشکری ہے۔ شاید ہم نے آزادی کا یہ مفہوم سمجھ لیا ہے کہ اب ہم ہر طرح کی قید و بند، ہر طرح کی پابندیوں اور ذمہ داریوں سے مبرہ و منزہ ہو چکے ہیں۔ ہم ایسی آزادی کا ضامن کیسے پال سکتے ہیں؟ آزادی کا یہ مفہوم کیوں کر لے سکتے ہیں؟ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ دنیا میں سرے سے کوئی ملک آزاد ہوتا ہی نہیں، اور نہ پاکستان ہی آزاد ہے، کیونکہ ہر وہ ملک جسے ہم آزاد سمجھتے ہیں وہ تو اپنی سرحدوں کا قیدی ہوتا ہے۔ چاروں اطراف سے اس کے لیے کچھ حدود متعین ہوتی ہیں، اور وہ حدیں اور سرحدیں جغرافیائی بھی ہوتی ہیں اور نظریاتی بھی ہوتی ہیں۔ ایسے ہی وطن عزیز پاکستان بھی جغرافیائی سرحدوں کے ساتھ ساتھ نظریاتی سرحدوں کا بھی قیدی ہے۔ پاکستان کے عدم سے وجود میں آنے کے کچھ اسباب تھے جو کہ سب نظریات تھے، جن کی بنیاد لا الہ الا اللہ کے نظام کی فریاد تھی، لیکن افسوس کہ ہم نے جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کو ہی پاکستان کی بقا سمجھ لیا اور نظریات کو الف تا یا فنا کرتے چلے گئے۔ پھر انجام یہ ہوا کہ رفتہ رفتہ ہماری آزادی خستہ خالی و شکستہ باری میں بدلتی چلی گئی۔ ہماری تو ہر چڑھتی صبح، ہر ڈلتی شام آزادی کے جشن سے سرشار رہتی اگر ہم میں نظریات زندہ رہتے، لیکن جب سے نظریات کی اموات واقع ہوئی ہے نا، ہم نے جشن کو ایک ہی دن تک محدود کر دیا ہے، اور وہ جشن بھی اب محض برائے جشن ہی رہ گیا ہے۔ جوش جشن میں ہم یہ تک بھولتے گئے کہ آخر یہ جشن ہے کس خوشی کا۔ اگر کسی کو خوشی کا علم ہے تو اسے اس خوشی کی قیمت کا اندازہ نہیں ہے کہ اس خوشی کی قیمت کیا ادا کی گئی اور کتنی ادا کی گئی۔ اگر ہمیں یاد ہوتا کہ یہ جشن کروڑوں مسلمانوں کے قیمتی لہو کی خون فشانی کی یاد دہانی ہے تو ہم اس لہو کا پاس رکھتے۔ اگر ہمیں شاعر کے یہ اشعار یاد ہوتے کہ لہو وطن کے شہیدوں کا رنگ لایا ہے، اچھل رہا ہے زمانے میں نام آزادی، نہ ہوگا رائے گاں خون شہیدان وطن ہرگز، یہی سرخی بنے گی ایک دن عنوان آزادی، تو ہم جشن کے نام پہ لہو و لعب کے تماشے نہ کرتے، پورا سال انڈیا کے لیے گانے والوں کے نغموں سے دل نہ بہلاتے، غیروں کی ثقافت سے لبریز نیم عریاں جسم ڈول کی تھاپ پر نہ تھراتے، ڈول بازوں سے پاکیزہ فضا کا خلیہ نہ بگاڑتے، پارٹیوں کے نام پر رزق کا ضیاع نہ کرتے۔ ان سارے افعال و حرکات سے بظاہر ہم آزادی کے جشن کا مظاہرہ کرتے ہیں، لیکن در حقیقت آزادی کے نام پر ہم غلامی کے تلوے چاٹ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ خوشی کے موقع پر یہ سب لہو لعب کھیل تماشے تو غیروں کا شیوا ہے۔ مسلمان تو اپنی خوشی غمی اللہ کی شکر گزاری اور اس کی فرما برداری میں گزارتا ہے۔ لہذا للہ خدا را از راہ کرم براہ مہربانی اپنے جشن آزادی کو بھی غیروں کے طریقوں سے آزاد کریں۔ یوم آزادی پہ طلوع سحر کے ساتھ ہی 2 رکعت تشکر نعمت آزادی کے طور پر ادا کریں، اور اس دن ندی نالوں گلی کوچوں کی صفائی کا بندوبست کریں، پھول لگائیں، پودے اگائیں، نادار لاچار بیمار کی مدد کریں، بھوکوں کو کھانا کھلائیں، کر دکھائیں وہ کچھ جس سے اس ملک کا یا اس ملک کے کسی باشندے کا فائدہ ہوتا ہو۔ یقین جانیے، یقین مانیے، یہ سب کچھ اس رقم سے ممکن ہے جو آپ نے 14 اگست کے دن فضولیات میں صرف کرنے کے لیے جمع کر رکھی۔ فضولیات کو چھوڑیں، اپنی جمع پونجی لٹانے کے لیے مستحق مصارف اور درست ترجیحات کا تعین کریں۔ جب آپ کا مصرف اشرف ہوگا تو یقین مانیے آپ اشرف المخلوقات کہلانے کے ساتھ ساتھ سچے پاکستانی کہلانے کے بھی لائق ہو جائیں گے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اس ملک کی بہاریں یوں ہی سلامت رہیں، تا قیامت رہیں۔ آمین۔ پاکستان زندہ باد۔ نگہبان اللہ، فی امان اللہ۔